अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानी। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहा है। करोड़ हा दुरूद आकाए दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। डीजीआईएसआई लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम के ओहदे की मियाद मुकम्मल होने के बाद उन्हें अमरीका में बतौर सफीर तैनात करने की खबरें जेर गर्दिश हैं। इससे पहले पाक फौज के रिटायर्ड जर्नैल जिनको मुख्तलिफ ममालिक में सफीर मुकर्रर किया गया है हालिया असना में, यानी 2013 की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हुकूमत हो या 2020 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से रिटायर्ड जर्नैलों को बतौर सफीर मुख्तलिफ ममालिक में तैनात किया हो, तमाम तर डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। उसके साथ ही शहबाज शरीफ लेड कोलिशन गवर्नमेंट की किस्मत का फैसला भी आने वाले डीजीआईएसआई की अपॉइंटमेंट से मशरूत है। ऑल्दो बराह रास्त डीजीआईएसआई का इससे ताल्लुक नहीं होता, लेकिन जितना रोल इंपॉर्टेंट हो गया है, जितना फैक्टर इंपॉर्टेंट हो गया है डीजीआईएसआई का, और फिर जाहिर है किसी भी सियासी हुकूमत के मुकद्दर का, वो बड़ा क्रूशल है, बड़ा अहम है। तो आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है, और शहबाज शरीफ हुकूमत के लिए एक और खौफनाक सरप्राइज तैयार कर लिया गया है। इससे पहले हमने आपको बताया था कि किस तरह वजारत खजाना की कुर्सी से इसहाक डार को निकाल बाहर किया गया, और रिएट्रेट कर रहा हूं मैं आज कि इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती थी कि इसहाक डार को वजीर खजाना बनाया जाए, बावजूद इसके कि आज एज ऑफ नाउ एज आई स्पीक बहुत बड़ी ख्वाहिश है नवाज शरीफ की और इसहाक डार की भी कि उनको वजारत खजाना का कलमदान दे दिया जाए, लेकिन बावसूख जराए ये बता रहे हैं कि उनको वजीर दिफा लगाए जाने के इम्कानात हैं। इस हवाले से मजीद डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग का हिस्सा होंगी, और उसके साथ ही आपको बताएंगे कि चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर ने आज ही किस अहम इलाके का दौरा किया और वहां पर क्या पैगामात जारी किए गए हैं। पेशतर इससे कि तमाम तो डिटेल्स मैं आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखूं, मैं इंतहाई अदब से आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना इसलिए मत भूलिएगा कि इससे हमारा मैसेज तक पहुंचता है, और अगर बेल आइकन प्रेस करेंगे तो ऐसी बहुत सारी वीडियोस आपकी निगाह से गुजरती रहेंगी। ये कोई गैर मामूली अमर नहीं होगा कि डीजीआईएसआई लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम को ओहदे की मियाद मुकम्मल होने के बाद बतौर सफीर किसी मुल्क में तैनात कर दिया जाए। किसी मुल्क के हवाले से जो खबर इस वक्त गर्दिश कर रही है वो अमरीका है, जहां पर लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम को डीजीआईएसआई सुबकदोश होने के बाद बतौर सफीर मुकर्रर किया जा सकता है। माजी में भी जो रिटायर्ड फौजी अफसरान हैं उनको मुख्तलिफ ममालिक में सफीर या हाई कमिश्नर मुकर्रर किया जाता रहा है। उसकी तमाम तर डिटेल्स मैं आपके सामने रखूंगा। एक मुलाकात जिसका हवाला हमने गुज़श्ता रात व्लॉग में दिया था, उसमें चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ, उसमें डीजीआईएसआई, उसमें डीजीसी और डीजीएमआई की मौजूदगी की खबर सामने आई थी, और उसमें कुछ अहम फैसले भी लिए गए थे। उसके बाद 263वीं कोर कमांडर्स हुई, और यकीनन इस कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के अंदर भी हमने जिस वक्त की हुई थी तो बताया था कि बहुत सारी ट्रांसफर पोस्टिंग्स जो फौज के अंदर होती हैं, एलिवेशंस वगैरह होती हैं, सजाएं होती हैं, उसकी इंडोर्समेंट्स भी या फैसलों की तौसीक भी इतने बड़े फॉरम से, हाईएस्ट फॉरम से ली जाती है। तो यकीनन इस कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के अंदर भी कुछ ऐसी चीजें हुई होंगी। पब्लिक डोमेन में आना जरूरी नहीं है, और ना ही ऐसी चीजें लाई जाती हैं। साथ ही जो चेंजेस आएंगी, मेजर चेंजेस आएंगी, उसका पाकिस्तान की सियासत के ऊपर भी गहरा असर होगा, और हुकूमत जो नौमुंतखब हुकूमत है बनने जा रही है, इसके मुकद्दर का फैसला भी यकीनन इस सबसे मशरूत होगा। खबर यही है कि नदीम अंजुम साहब को ओहदे की मियाद मुकम्मल होने के बाद, देखिए अभी उनको एक्सटेंशन ग्रांट की गई थी। जिस वक्त एक्सटेंशन दी जानी थी तो उस वक्त भी दिफाई ज़राए यही कह रहे थे कि एक्सटेंशन देने के हवाले से कोई ऐसी बाज़गश्त नहीं है या कोई ऐसी पेशरफ नहीं हुई, लेकिन उसके बाद एक्सटेंशन दे दी गई, और उसकी पाकिस्तान को सिक्योरिटी चैलेंजेस जो दरपेश थे उस हवाले से भी, इलेक्शंस के हवाले से भी ज़ाहिर है बड़ा क्रिटिकल टाइम था। लेकिन अब वो टाइम दिफाई ज़राए ये समझते हैं कि वो टाइम अब गुजर चुका है, और उसके बाद अब आगे बढ़ने का वक्त है। नया डीजीआईएसआई कौन होगा, ये भी अहम मामला है, और इस पर भी यकीनन बहुत से लोगों की नजरें लगी हुई होंगी, क्योंकि इस एक डिसीजन से बहुत सारी चीजें डिटरमिन भी हो जाती हैं। मैं आपको जरा क्विकली बता दूं कि माजी में किन रिटायर्ड जर्नैलों को बतौर सफीर या हाई कमिश्नर किस जगह मुकर्रर किया गया है। 2013 के अंदर 3 रिटायर्ड जर्नैलों को बतौर सफीर मुकर्रर किया गया, बतौर हाई कमिश्नर मुकर्रर किया गया, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में यानी 2020 में 11 मेजर जर्नल्स को या तो हाई कमिश्नर या फिर बतौर सफीर मुख्तलिफ ममालिक के अंदर अपॉइंट किया गया था। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि वो 3 रिटायर्ड जर्नैल जिनको 2013 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दौर में बतौर सफीर मुकर्रर किया गया था, उनमें पाकिस्तान के लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड एहसन अजहर हयात थे, जिनको उर्दन का सफीर लगाया गया था। इसी तरह से मेजर जनरल रिटायर्ड कासिम कुरैशी को श्रीलंकन हाई कमिश्नर अपॉइंट किया गया था। मेजर जनरल रिटायर्ड उल्फत हुसैन शाह को मॉरिशस में हाई कमिश्नर अपॉइंट किया गया था। 2020 में जिन 11 मेजर जनरल्स
کو اپوائنٹ کیا گیا تھا ان میں، اور پاک فضائیہ کے 2 ریٹائرڈ افسران بھی سفیر مقرر کیے گئے تھے. ان کی ڈیٹیلز کچھ یوں ہیں. میجر جنرل ریٹائرڈ وقار احمد کنگراوی کو ابوجا میں بطور سفیر مقرر کیا گیا تھا. اسی طرح سے میجر جنرل زاہد مبشر شیخ کو یوکرائن میں بطور سفیر مقرر کیا گیا تھا. میجر جنرل ریٹائرڈ محمد خالد راؤ کو بوسنیا میں بطور سفیر مقرر کیا گیا تھا. میجر جنرل ریٹائرڈ عبدالعزیز طارق کو لگایا گیا تھا. اور میجر جنرل ریٹائرڈ عمر فاروق برکی کو عمان میں بطور سفیر مقرر کیا گیا تھا. میجر جنرل ریٹائرڈ بلال اکبر مسعود کو سعودی عربیہ میں بطور سفیر مقرر کیا گیا تھا. اسی طرح وائس ایڈمرل ریٹائرڈ وسیم اکرم ان کو مالدیپ میں مقرر کیا گیا تھا کانٹریکٹ کی بنیاد پر. اور ایئر مارشل ریٹائرڈ شاہد کمال ہے، ان کو عراق میں اپوائنٹ کیا گیا تھا کانٹریکٹ کی بنیاد پر. تو اس سے تو یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ یہ کوئی نئی بات نہیں ہوگی کہ اگر اب کسی کو بطور سفیر اپوائنٹ کر دیا جائے. خیر، آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے ایک اور بڑا سرپرائز تیار کر لیا گیا ہے. ہم نے چند روز پہلے، اور پھر لوگ ہم سے پوچھنے لگے، میں یہ بتا دوں کہ ہماری وہ خبر بھی درست ثابت ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے کہ ایک اہم وزارت بھی پاکستان مسلم لیگ نون میں سے نہیں ہوگی بلکہ باہر سے ہوگی. اور میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ پاکستان مسلم لیگ نون جس کے پاس قومی اسمبلی میں 123 نشستیں ہیں، جو یہ کہتی ہے کہ بڑی جماعت ہے، اور جو حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ مل ملا کے ہم 2/3 میجورٹی کو پہنچ چکے ہیں، آپ شومی قسمت دیکھیے کہ پاکستان مسلم لیگ نون باوجود اس کے کہ سنگل ہینڈڈلی کیبنٹ بنانے جا رہی ہے، اس کے اندر کو بہت زیادہ ویٹیج پیپلز پارٹی کی، بلکہ پیپلز پارٹی تو سرے سے موجود نہیں، اور وہ کہتے ہیں ہم کو وزارت نہیں لے گے، لیکن نون لیگ بھی بیچاری کو وزارت نہیں لے پا رہی ہے. یہ وزارتوں کے فیصلے کہیں اور ہو رہے ہیں. میں خیال ہوں کسی اور کا، مجھے چاہتا کوئی اور ہے. یہ شہباز شریف صاحب کا معاملہ ہے. اس کے اندر سب سے پہلے تو محمد اورنگزیب صاحب کو وزارت خزانہ کا قلمدان سونپے جانی، یہ وزارت پاکستان مسلم لیگ نون میں سے نہیں ہے، شاید نون لیگ کو اندازہ بھی نہیں تھا کہ کون ہوگا. اس کے بعد ایک اور اہم وزارت ہے، میں نام نہیں ریویل کروں گا، آپ کو پتہ چل جائے گا، چند گھنٹوں میں پتہ چل جائے گا کہ اس اہم وزارت پر کون براجمان ہونے جا رہا ہے. یہ وزارت بھی پاکستان مسلم لیگ نون سے نہیں ہوگی، یہ بھی باہر سے ہوگی. اور پاکستان پیپلز پارٹی اس پوزیشن کے اندر ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم فیڈرل کیبنٹ کے اندر نہیں ہوں گے، لیکن نہ ہونے کے باوجود وہ آپ کو ہر جگہ دکھائی دیں گے. اور پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے جو ہے بڑا ہی کٹھن ہوگا، بہت مشکل ہوگا، دشوار گزار راستہ ہوگا، پرخار راستہ ہوگا، اور اس کو عبور کرنا، وہ کہتے ہیں نا ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے، کچھ ایسا معاملہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر نے آوران کا، بلوچستان کے علاقے آوران کا دورہ کیا ہے. اور یہ جنگ زدہ علاقہ اگر کہا جائے تو کہنا غلط نہیں ہوگا. یہاں پر سیکیورٹی فورسز نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں. یہاں پر دہشت گردی کے بے شمار حملے ہوئے ہیں، یہاں کی سویلین آبادی نشانہ بنائی گئی، یہاں کے لوگ جو سویلین لوگ ہیں وہ شہید ہو گئے، جام شہادت نوش کر گئے. آج ان شہداء کی فیملیز کے ساتھ کچھ ملاقاتیں ہوئی ہیں، پھر کسانوں کے ساتھ، اور چیف آف دی آرمی اسٹاف اور آرمی کا جو گرین انیشیٹو ہے اس حوالے سے باتیں ہوئی ہیں. کسانوں کو سبسڈی دینے کے حوالے سے بات ہوئی ہے، زراعت کی اہمیت پر بات ہوئی. آوران کے اندر کیڈٹ کالج کا دورہ چیف آف دی آرمی اسٹاف نے کیا، اور یہ دورہ اس لحاظ سے انتہائی اہم ہے کہ بلوچستان کا علاقہ سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے بڑا کرٹیکل ہے، جنگ زدہ علاقہ. یہاں کے لوگوں کو بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج دیا گیا کہ سیکیورٹی فورسز آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں. آئی ہوپ کہ جو باتیں میں نے آپ سے کی آپ تک پہنچی ہوں گی. اگر پہنچ جائے تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل آئیکن پریس کر دیجیے گا. بہت ساری سٹوریز ایسی ہیں جو ڈیولپنگ فیز میں ہیں، جیسی ڈیولپ ہوتی ہیں انشاءاللہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.